कायरा साहब जरा क्विकली बताइए, आप एहतजाज के लिए सड़कों पर होंगे। खान साहब, आप लोगों के बारे में एक ये तासुर दिया जा रहा है कि आप लोग जो है मतलब करने क्या आए थे? अगर इतनी महंगाई करनी थी और एज इट इज IMF के प्लान पे इंप्लीमेंट करना था तो हुकूमत लेने की क्या जरूरत थी? फिर इलेक्शन में चले जाते, इलेक्शन करा देते। ये एक सवाल उठ रहा है। साथ ही आपके वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब ने तो एडमिट कर लिया है कि हम इसलिए आए हैं कि अगर हम ना आते तो हमारे ऊपर केसेस होते और हम में से कोई भी जो है वो सियासत में ना होता। इसमें जवाब तो सर वही दे सकते हैं, मुझे नहीं पता सर इत्तेहादी हुकूमत है, आधा आधा तो देना पड़ेगा एक दूसरे का जवाब। नहीं, जितना जवाब है जी बिल्कुल जो जवाब उन्होंने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में दिया है वो अपने एक्सपीरियंस की बात है। मैं तो टोटलिटी की बात करूंगा और बिल्कुल ऐसा है। आपका क्या एक्सपीरियंस है? हमने ये हुकूमत ली, सोच समझ के ली। खान साहब की हुकूमत को घर भेजा इसलिए कि हम समझते थे कि पाकिस्तान की मईशत हो, खारजा पॉलिसी हो या पाकिस्तान के इदारों के साथ तसादम हो, ये हुकूमत जिस तरह का फाशिस्ट निज़ाम चला रही थी, अगर वही निज़ाम चलता रहता तो पाकिस्तान डिफॉल्ट की तरफ चला जाता, खुदा न खास्ता। और हमारे पास आपका ये सवाल कि जी हमने ये फैसले क्यों किए और हमने IMF की डील को क्यों कंटिन्यू किया, क्या रास्ता था हमारे पास? क्या इमीडिएटली आप आके कट कर देते? और IMF की डील अगर कट कर दी जाती उसके नतीजे में आपको वर्ल्ड बैंक भी, आपको अपने एशियन डेवलपमेंट बैंक भी, आपको बाकी दोस्त ममालिक भी अगर आपको रोल ओवर या सपोर्ट ना कर पाते, आपको ये तो क्या होता? पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता। ये बात बहुत हो रही है। आप गवर्नमेंट के कई लोग ये बात कर रहे हैं। मैं जरा शिबली साहब से इसका जवाब लूं और फिर इस पे जरा कुछ दलाइल भी यकीनन आप देंगे कि वो कैसे मुमकिन था। एक तो आप होते तो आप भी ये फैसले आपको करने पड़ते, लेकिन अगर आप नहीं करते, जैसे कि आपने फरवरी मार्च से ये होल्ड कर दिए थे सारे डिसीजंस, आपका मौक़िफ़ तो ये ना कि जी हमने आवाम के सोचते हुए कि जी किधर 60 रुपए पेट्रोल डीजल पे 100 रुपए इस तरह हम बढ़ाते रहें। वो ये कहते हैं आप IMF के जो मुआहदे की वायलेशन कर ही इसलिए रहे थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता, और जब पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता तो फिर उसके बाद IMF अपनी शराइत के ऊपर या अमेरिका या इंटरनेशनल फोर्सेस अपनी शराइत के ऊपर आपसे वो चीज़ें कराती जो तसव्वुरात से भी महाल है। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि ये डिफॉल्ट करने जा रहे हैं और डिफॉल्ट के नतीजे में मुल्क का ये नुकसान होगा। मेरी और आपकी बहस छोड़ दे। हाँ, वो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया ना जिसमें उन्होंने कहा था कि मुल्क अगर डिफॉल्ट हो गया तो फिर खुदा ना खास्ता 3 टुकड़े अल्लाह ना करे। लेकिन वो देखिए बेसिकली बात ये थी कि हमने कोविड के बाद इस इकॉनमी जिस तरह की हमें मिली थी और उस वक्त भी IMF में जाना पड़ा था, जिस तरीके से हमें हुकूमत मिली थी, उसके बाद कोविड आ गया और हमने बड़े डेलिकेट, बड़ा एक फ्रेजाइल इकॉनमी थी, लेकिन हम उस मुश्किल में से निकल आए थे। हमारी जो इकॉनमी थी उसने डायरेक्शन भी पकड़ ली थी। का आपका फिगर सारा हमने वो फिगर बात है। अब आते हैं IMF की चीजें फरवरी से क्यों? देखिए, IMF की तरफ आने से पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि वहां पे फिर ये क्या होता है। वहां पे वो लोग जो कि महंगाई मार्च करते थे, कायरा साहब की पार्टी के चेयरमैन महंगाई मार्च करके आए थे, महंगाई मुकाओ, उस पे अमल ये कर रहे हैं जिसमें कि हमने इन पे कोई तशद्दुद नहीं किया, ना पुलिस खड़ी की, बिकॉज हमने कहा 1000, 2000, 5000 लोग ये क्या आ रहे हैं, यही पीपल्स पार्टी की स्ट्रेंथ यही है। जो जहां तक स्ट्रीट पावर की ताल्लुक है, वो कुनी किया जो हमारे साथ किया पुलिस ने और सब कुछ, वो सबके सामने है 25 मई को। अब जब उसके बाद जब हम आए, हमने इकोनॉमी को स्टेबलाइज कर लिया था और ये हमारा मानना है कि उस वक्त भी बड़ी फ्रेजाइल सिचुएशन थी। उस वक्त बताया भी गया कि देखिए जी, इस वक्त कोई भी एडवेंचर जो है वो मुल्क के लिए खतरनाक साबित होगा, क्योंकि वही हुआ जिसका कि डर था। और जो खुर्रम दस्तगीर ने जो बातें की हैं वो तो अब बिल्कुल उसने सारा किस्से से पर्दा उठा दिया है, जिसमें कि वो यही कह रहे हैं कि उन्होंने अपने आप को बचाने के लिए, यानी अपनी करप्शन को बचाने के लिए, अपने आप को NRO देने के लिए उन्होंने गवर्नमेंट को एक्सेप्ट किया, नोइंग एवरीथिंग। अब आप भी इलेक्शन का एडवेंचर मांग रहे हैं जो आप इनको कह रहे थे। मैं जरा सवाल तो करने दें। इलेक्शन का एडवेंचर अब आप भी मांग रहे हैं, सड़कों के ऊपर अब आप भी निकल रहे हैं, ये भी निकल रहे थे, और आपने इनकी वजह से ही जो भी आपका आर्गुमेंट है कि प्राइसेस या चीजें उस तरीके से नहीं बढ़ाई क्योंकि एक एहतजाज हो रहा हो, दूसरी तरफ आवाम पे बर्डन हो, ये सारी चीजें, तो अब तो आप भी वही सब कुछ कर रहे हैं। नहीं, हम बिल्कुल वो नहीं कर रहे। देखिए, हमारे लिए बड़ा क्लियर था। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी जो कि बनी थी हमारे वक्त में, उसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट पिलर था, वो था इकोनॉमिक सिक्योरिटी का। अब जो है, जो क्योंकि हमारी जो हालात हैं वो यही हैं कि इकोनॉमिक सिक्योरिटी की वजह से नेशनल सिक्योरिटी बंधी हुई है, और इन जैसी हुकूमत को लाना, इसका मतलब है कि नेशनल सिक्योरिटी, क्योंकि इकोनॉमिक सिक्योरिटी तो बिल्कुल हैज गॉन फॉर अ 6, वो तो बिल्कुल इन्होंने बेड़ा गर्क कर दी है।
جو نالائکی کا ذکر یہ کر رہے تھے تو آپ تو ہم سے بھی زیادہ نالائق. ہم نے تو پھر بھی لوگوں کو ایک قابل حد تک ایک بوجھ ڈالا تھا. آپ نے تو بالکل ان کو آپ یہ کہہ رہے ہیں نالائکی کا مقابلہ ہو رہا ہے بیسیکلی. نہیں, یہ تو ہمیں کہتے تھے نا بقول ان کے کہ ہم نالائق تھے. اب تو جو ہے تو اگر آپ ان کے جو بھی سٹیپس لے رہے ہیں, جو انہوں نے حالات ملک کے کر دیے ہیں, تو وہ تو ایک عام آدمی تو اس میں بالکل اس کا گزارا ناممکن ہے. یاد ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ پوچھیں جی اس کیمرہ مین سے کہ یہ جو ہے تو اپنی گھر کی بجٹ کیسے چلاتا ہے. اب ہمارا پوچھنا ہے کہ یہ بتائیں کہ جس مقصد کے لیے آئے تھے, جس مقصد کے لیے انہوں نے مارچ کیا تھا, آیا وہ مقصد تھا یا اپنے آپ کو NRO دینا؟ لاسٹ کامنٹ کہ دیکھیں, اس کے بعد میں ختم کرتا ہوں. دیکھیں انہوں نے آتے ساتھ وہ ثابت بھی کر دیے, جو خرم دستگیر کہہ رہے ہیں وہ بالکل ثابت کر دیا کہ انہوں نے جو سب سے پہلا کام کیا وہ FIA میں سارے ٹرانسفرز وہ کیا, NRO کا اپنا یہ جو ہے نیب کے لاس کو بالکل چینج کر دیا, کرپشن کو جائز کر دیا اور الیکٹورل ریفارمز کر دیا. 2 منٹس مجھے یہ بتائیے گا, اشاریے بہتر نہیں ہوئے جو کلیم تھا, اور دوسری بات یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی ابھی IMF کو آپ نہیں منا پا رہے, پھر خبریں بھی آ رہی ہیں کہ شاید اس میں بھی امریکہ کی ہیلپ لینی پڑے گی, تو یہ سب کچھ کیوں کیا گیا پھر؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں ہم نے تو اس لیے بھی پرائسز روک دی کیونکہ آپ لوگ احتجاج کے لیے سڑکوں پہ نکلے ہوئے تھے اور عوام پہ ہم ڈائریکٹ برڈن پاس آن نہیں کرنا چاہتے. دیکھیے بڑی سمپل گزارش ہے, میں نے اس کی وضاحت کر دی کہ نہ صرف اکانومی بلکہ خارجہ محاذ کے اوپر پاکستان کو آئسولیشن کا شکار کر دیا. آج ہم پیٹف سے اگر نکل رہے ہیں تو یہ نہ نکلے ہوتے, پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہوتا, اداروں کے ساتھ تصادم ہوتا, الیکشن کمیشن کے ساتھ تصادم ہوتا, سیاسی جماعتوں کے ساتھ ان کی جو محاذ آئی تھی یہ بربادی کی طرف لے جا رہے تھے. ابھی بڑی صورتحال خراب ہے, لیکن ہم نے آ کے 2 مہینے کا ہم نے اپنی ڈائریکشن سیٹ کیا. مسئلہ یہ ہے کہ IMF کے ساتھ آپ کو اگر ڈیل کٹ کرنی ہے, اسے باہر نکلنا ہے, تو آپ کو تھوڑا ٹائم چاہیے ہوگا نا. 2 مہینے میں تو کوئکلی آپ یہ نہیں کر سکتے. اس وقت تو آپ جس فلو میں کام چل رہا تھا آپ نے وہ کیا, لیکن ان 2 مہینوں میں آج اگر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں جو ہے وہ ایکسپشنلی بڑھ گئی ہیں. ان کے دور میں جو $75 سے نہیں بڑھی, آج وہ اگر $125 کراس کر گئی, $120 کراس کر گئی, تو اس کا امپیکٹ تو بہرحال ہے 110 پہ آ گئی ہے. لیکن ہم نے یقیناً اچھی بات ہے, اگر نیچے آئیں گی تو ہم بھی چیزوں کو نیچے کریں گے, لیکن اس کا جو ایکچوئل امپیکٹ ہوتا ہے وہ 15-20 دن کے بعد جا کے آتا ہے. شبلی صاحب آپ کو تو پتہ ہی ہے, لیکن میں گزارش کر رہا ہوں کہ اس انکریز کا جو امپیکٹ وہ جانا تھا خزانے پہ, اب یہاں وہاں پہ پاس آن ہونا تھا, اس کا کچھ حصہ پاس آن کرنے کے بعد کیا ہم نے اس بجٹ میں اس ملک کے طاقتور کو, اشرافیہ کو ٹیکس نہیں کیا؟ ہم نے کوئی انڈائریکٹ ٹیکس نہیں بڑھایا, ہم نے تو ڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف گئے. سر ہم نے آپ کی طرح یہ جو ہے وہ آپ ظاہر ہے وہ جس انڈسٹریلسٹ کی آپ بات کر رہے ہیں, جدھر آپ نے وہ ٹیکس پاس آن کیا وہ سبسڈیز دیتے رہے, لیکن جو ہم جیسے سیلریڈ کلاس ہے ان کے اوپر تو جو سلیبز اور ٹیکسز جو دیتے ہیں ٹیکس, انہی کے اوپر مزید پڑا ہے. یہ پروگرام کی سیگمنٹ کا وقت ختم ہو گیا سر. کون سا ٹیکس سر ہم لوگوں یہ جو سیلریڈ کلاس ہے وہ تو ماری گئی ہے, جو ٹیکس نیٹ میں لوگ تھے آپ نے انہی پہ ٹیکس نیٹ, آپ نے نیا ٹیکس بڑھایا. مجھے بتا دیجئے ریشو کہاں بڑھی ہے آپ کی ٹیکس؟ سر ریشو سیلری کہاں بڑھی ہے جو ریشو بڑھے گی؟ سیلری ہمارے دور میں 15%, یہ تو اب مائنس ہو گئے, جو سیلریز تھی وہ تو مائنس میں چلی گئی ہماری. ایسا نہیں کرو 15% آتے ہی بڑھائی, 15% ہم نے بجٹ میں بڑھائی, اور جو ان کے ٹیکسز یا باقی چیزیں تھی سیلریڈ کلاس کی جو سرکاری ملازم کی. سر 2 وجوہات ہیں نا قاہر صاحب, انفلیشن کی وجہ سے, روپی ڈی ویلیو ہونے کی وجہ سے, تو وہ پیسے کی ورتھ نہیں بچی نا. یہ الگ کہیں کہ اس کا میں مان لیتا ہوں. یہ ایشو ہے سر. تھینک یو سو مچ, وقت ختم ہو گیا. تھینک یو سو مچ قمر زمان قاہرہ صاحب, شبلی فراز صاحب.